बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। दोस्तों, इस दुनिया का सबसे पहला रोज़ा किसने रखा था और रोज़े की शुरुआत कहाँ से और कब और कैसे हुई, और ये रोज़ा हमारे लिए इतना ख़ास और इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पहले भी लोग रोज़ा रखा करते थे? और ये कोई आज की बात नहीं है, ये एक हकीकत है और जो हजारों सालों से चलती आ रही है। अल्लाह का हुक्म है, नबियों की तौबा, यहाँ तक के इंसानों की आजमाइश भी है। आज हम बात करने वाले हैं रोजे के बारे में, जो आपके दिल को हिलाकर रख देगा, और उस शख्स के बारे में भी बात करेंगे जिस शख्स ने इस दुनिया में आके सबसे पहले रोजा रखा था, यानी रोजे की शुरुआत की थी। चलो करते हैं स्टार्ट इस वीडियो को और जानते हैं कि रोजे की असल हकीकत, असल मकसद क्या है। दोस्तों, जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम उनकी कौम गुनाहों में डूब रही थी और वो लाख कहने पर भी तौबा नहीं कर रहे थे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गुस्से में आकर एक इस धरती पर तूफान भेजा, जिसको देखकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने और उनकी कौम ने अल्लाह के लिए 40 दिन तक रोजा रखा। और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से तौरेत मिली थी, तो उन्होंने भी 40 दिन के रोजे रखे थे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी 40 दिन के रोजे रखे थे। सभी जानते हैं कि मुसलमानों के लिए रोजा कितना अहम और कितना ज्यादा इम्पोर्टेंट है, और जिन रोजों को हम रमजान के महीने में रखते हैं, और रोजे को पहले की नबी और उनकी उम्मत भी रखती आई है। और रोजे की शुरुआत जब से हुई है, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए, और तभी से ही रोजे की शुरुआत हो गई थी। और कुरान मुकद्दस में रोजे का जिक्र आया है कि ए ईमान वालों, ए मुसलमानों, तुम पर रोजे फर्ज किए गए हैं, और जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे, आगे तुम परहेजगार बन जाओ। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रोजा रखने की जो ये परंपरा है, वो इस्लाम के वजूद में आने से पहले से ही चलती आ रही है। और हमारी इस दुनिया का सबसे पहला रोजा और सबसे पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने रखा था। और जब जन्नत में हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के मना करने के बाद भी अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की थी, उन्होंने जन्नत के अंदर एक गेहूं का दाना खा लिया था, और फिर उनको सजा के तौर पर इस दुनिया में भेज दिया गया था। और इस दुनिया में आके उन्होंने अल्लाह ताला से तौबा की, और इस दुनिया में आकर उन्होंने 40 रोजे रखे। अल्लाह के लिए वो तौबा करने के लिए लगातार रोजे रखते रहे, लगातार अल्लाह ताला से वो माफी मांगते रहे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जब जन्नत से निकाल दिया गया था और इस दुनिया में उनको भेज दिया गया था, तो बहुत ही ज्यादा रोए और उन्होंने अल्लाह ताला से तौबा की। अल्लाह से रो रो कर उन्होंने माफी मांगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको 40 दिन रोजा रखने की इबादत करने का हुक्म दिया, और 40 दिन के बाद उनकी माफी को कबूल कर लिया गया था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको हिदायत दी, और फिर जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम गुनाहों में डूब रही थी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनके ऊपर तूफान भेजा। और जब उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत से तौबा की, 40 दिन के रोजे रखे, और फिर जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर तौरेत भेजी गई थी, तो उन्होंने भी 40 दिन के रोजे रखे थे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी 40 दिन के रोजे रखे थे। रोजे का हुक्म हिजरत के दूसरे साल 624 ईस्वी में आया था, और इसी साल मुसलमानों को जकात का, फितरे का, सदके का और जंग के बदर का भी हुक्म आया था। रोजा भूखा प्यासा रहने का नाम नहीं है, बल्कि रोजा तो वो है जो हमारी रूह को पाक करता है, हमारी रूह को स्ट्रॉन्ग बनाता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रोजा मेरे लिए है और रोजे के बदला मैं खुद दूंगा। रोजा एक इबादत है, और रोजा इंसान की रूह को सुधारने का एक जरिया है, और रोजे का बहुत सारे मकसद हैं जो हमें इस्लाम बताता है। रोजा रखकर परहेजगार इख्तियार करना, तकवा इख्तियार करना और अल्लाह का डर सिखाता है। जब इंसान सारे दिन का भूखा प्यासा रहकर खुद के ऊपर काबू रखकर, तो उसको अल्लाह का डर पैदा होता है, जिसकी वजह से वो खुद को बुरे कामों से बचाता है, रोकता है, खुद के ऊपर काबू रखता है। सबर, हिम्मत की ताकत। रोजा इंसान को सबर सिखाता है, हिम्मत देता है। और जब इंसान भूखा प्यासा रहता है, तो उसको पता चलता है कि भूखा रहना क्या होता है, गरीबी क्या होती है, और जिसकी वजह से इंसान लोगों के ऊपर रहम करना सीखता है और मदद करना सीखता है। रोजा हमारे लिए कितना ज्यादा जरूरी है, ये हमें साइंस ने क्लियर कर दिया है। इंसान को भूखा रहने से बहुत ही ज्यादा फायदा मिलता है। रहने से हमारे पाचन तंत्र को, हमारे पेट को आराम पहुंचता है, और हमारी बॉडी से भूखा रहने की वजह से गंदे और विषैले पदार्थ हमारी बॉडी से बाहर निकल जाते हैं, और बीमारी भी कंट्रोल में हो जाती है। ये बीमारी से, शुगर की बीमारी से इंसान बच सकता है। रोजा रखने से इंसान का वेट भी नहीं बढ़ता, वेट भी कंट्रोल में रहता है। और रोजा रखने से इंसान शैतान के ऊपर काबू पा लेता है, क्योंकि रमजान में शैतान को कैद कर लिया जाता है, जंजीरों में जकड़ लिया जाता है। लेकिन जब इंसान का नफ्स उसको बुराई की तरफ ले जाता है, तो रोजे की वजह से वो ऐसा बिल्कुल नहीं करता, बल्कि खुद के ऊपर कंट्रोल करता है। और रोजा रखने से हम नेकी करते हैं, इबादत करते हैं। रोजा हमें नेकी करना सिखाता है, इबादत करना सिखाता है, पाक रहना सिखाता है। और इंसान रोजा रखकर
زیادہ عبادت کرتا ہے، زیادہ نمازیں پڑھتا ہے اور قرآن کی تلاوت کرتا ہے، غریبوں کی مدد کرتا ہے، ان پر رحم کرتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا کا سب سے لمبا روزہ کہاں پر رکھا جاتا ہے؟ جی ہاں، اتری یوروپ میں دنیا کا سب سے لمبا روزہ مانا جاتا ہے اور وہاں پر سورج 20-22 گھنٹے تک موجود رہتا ہے، یعنی دکھائی دیتا ہے۔ دنیا کا سب سے چھوٹا روزہ دکشنی امریکہ کے علاقوں میں ہوتا ہے، جیسے ارجنٹینا اور چلی میں ہوتا ہے، اور یہاں پر روزہ 10 سے 11 گھنٹے کا ہوتا ہے۔ بہت سی جگہ پر جب بچہ پہلی بار روزہ رکھتا ہے تو اس کو انعام میں روزے میں قصائی کہتے ہیں، اور روزے کی خوشی میں لوگوں کی دعوت بھی کی جاتی ہے، لوگوں کو اپنے گھر پر دعوت پر بلایا جاتا ہے۔ روزہ رکھ کر آپ جھوٹ نہیں بول سکتے، غیبت نہیں کر سکتے، گالی نہیں دے سکتے، کسی کو برا بھلا نہیں بول سکتے، اور روزہ رکھ کر دل میں کینہ نہیں رکھ سکتے۔ رکھ کر بھی اگر تم یہ سب کام کر رہے ہو تو ایسے روزے کی اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں، اور اللہ رب العزت کو تمہارے بھوکے پیاسے رہنے کی ایسی کوئی ضرورت نہیں۔ اور روزہ رکھنے والے کو اللہ کی طرف سے بہت ہی بڑا انعام دیا جاتا ہے۔ جنت میں ایک ریان نام کا دروازہ ہے جس میں سے صرف روزے دار کو ہی جنت میں داخل کیا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزے کا بدلہ میں خود ہوں، اور بنا کسی خاص وجہ کے روزے کو توڑ لیتا ہے، اس روزے کو خراب کرنے کی وجہ سے اس کو 60 روزے رکھنے پڑیں گے یا پھر 60 لوگوں کو کھانا کھلانا ہوگا۔ اور اسی مہینے میں قرآن مجید کو پہلی بار محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر نازل کیا گیا تھا، اور قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قرآن کو ہم نے رمضان کے مہینے میں اتارا، تو لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے اور سیدھا راستہ ہے، برائی سے بچاتا ہے اور اچھائی اور برائی میں فرق کرنا سکھاتا ہے۔ اور رمضان کے مہینے میں ہم پر تراویح کی نماز بھی فرض کی گئی ہے، اور اس میں قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، اور یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت بھی ہے۔ اور ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ہمارے روزے قبول ہوئے ہیں یا پھر نہیں ہوئے ہیں؟ مان لو اگر آپ نے پورے مہینے رمضان کے مہینے میں روزے رکھے، پھر رمضان کے مہینے کے بعد انسان خود کو گناہوں سے بچا لے، اچھے کام کرے اور برے کاموں سے خود کو روک لے، انسان کو سمجھ جانا چاہیے کہ انسان کے روزے قبول ہو گئے ہیں۔ اور اگر روزہ رکھ کر سکون ملتا ہے، عبادت کرنے میں دل لگتا ہے، غریب کی مدد کرنا اچھا لگتا ہے، تو تم کو سمجھ جانا چاہیے کہ تمہارے روزے قبول ہونے کی نشانی ہے۔ روزہ رکھ کر انسان لگاتار اپنے گناہوں سے توبہ کر لے، جانے انجانے میں اس نے گناہ کیے ہیں ان سے اللہ سے معافی مانگے اور وہ صحیح راستے پر چلے، تو اللہ رب العزت اس کے اوپر رحمت برساتے ہیں۔ روزہ انسان کے لیے ایک ڈھال ہے جو انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے اور جہنم کی آگ سے بچاتا ہے۔ اور بخاری شریف میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت 3 لوگوں کی دعا کو کبھی بھی رد نہیں کرتے، روزے دار کی اور ایک حاکم کی، ایک مظلوم کی دعا کو اللہ رب العزت قبول فرماتے ہیں۔ روزے کا بدلہ جنت ہے۔ جو انسان ثواب کے لیے اللہ کے لیے روزہ رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ اور رمضان کے مہینے میں آخری 10 دن میں جو لیلۃ القدر کی رات آتی ہے، ان راتوں کو لیلۃ القدر کی رات کہا جاتا ہے، اور یہ رات 80 سال کے برابر کی ہے۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ایک رات 80 سال کی راتوں کی عبادت سے بھی بہتر ہے، اور جو ان راتوں میں اللہ کی عبادت کرتا ہے 80 سال عبادت کرنے کی ثواب ملتا ہے۔ اور جو ان 5 راتوں کو پڑھتا ہے، اس میں ایک لیلۃ القدر کی رات بھی آتی ہے جو انسان کو مل جاتی ہے، جس کا بہت ہی بڑا عظیم ثواب ہے۔ جان کا ویسے تو پورا مہینہ ہی رحمت سے بھرا ہوا ہے، رمضان کی آخری راتیں سے زیادہ اللہ کے قریب کرتی ہیں، اور روزہ انسان کی زندگی کو بہتر بناتا ہے۔ ہر طریقے سے دیکھ لو، روزہ انسان کی زندگی کے لیے اور آخرت کے لیے سب سے زیادہ بہتر ہے۔ روزہ رکھنے سے انسان کے اندر صبر آتا ہے، اچھی عادتیں آتی ہیں، نیک کرنے کی عادت آتی ہے، اور جو انسان کی کامیابی کی نشانی ہے۔ روزہ انسان کو اپنی اچھاؤں پر قابو پانے کی بھی طاقت دیتا ہے، اور جس کی وجہ سے انسان دنیا اور آخرت کی کامیابی کو حاصل کر سکتا ہے۔ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ایک ریان نام کا دروازہ ہے، اور جس میں سے قیامت کے دن صرف روزے داروں کو بلایا جائے گا، اور روزے دار اسی دروازے سے ہو کر گزریں گے، روزے داروں کے علاوہ اس دروازے سے کوئی اور نہیں گزرے گا۔ بخاری شریف میں آتا ہے کہ روزے کی شروعات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی ہے، نبی اور رسول آتے رہے اور وہ بھی روزے رکھتے رہے، اور اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے تشریف لانے کے بعد روزے کو فرض کر دیا گیا تھا، اور روزے کی عبادت کو سب سے اونچا درجہ دیا گیا تھا۔ روزہ بھوکا رہنے کا نام نہیں ہے، یہ ایک مقدس عبادت ہے۔
इंसान को रोजा रखने से तकवा और सब्र हासिल होता है और रोजा इंसान को जन्नत तक ले जाता है। और रोजे का असल मकसद इंसान की रूह को पाक करना है और उसको स्ट्रोंग बनाना है, उसको सुधारना है। रोजा रखना सबसे बड़ा अमल बताया गया है और अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको रोजे रखने की, अपनी इबादत करने की, गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए, सबके रोजे और इबादत को कबूल फरमाए। इस रमजान अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब की मग़फ़िरत फरमा दे, आमीन। ये वीडियो, ये हमारी नॉलेज आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट्स करना, शेयर करना और चैनल को करना सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।